जॉर्ज साहब, ईरान पर सैंक्शंस का खात्मा अगर तो होता है आने वाले दिनों में, जो कि हम सुन भी रहे हैं, देख भी रहे हैं, दुनिया पर इसके आपके ख्याल में क्या असरात मुरतब होंगे? और फिर अगर पर्टिकुलरली एनर्जी की हम बात करें, आपको लगता है एनर्जी प्राइस डाउन होगी और जो एक वर्ल्ड वाइड महंगाई की सूरत हाल है उसमें भी कमी आएगी? देखिए, बिल्कुल एनर्जी की प्राइसेस तो मैंने कहा भी था कुछ दिन पहले, हफ्तों पहले भी, कि जैसे ही कोई अच्छी खबरें आई तो एकदम प्राइसेस जो है ना गिरेंगी तेल की, और वो गिरी भी हैं। देखिए $78 पे आ गया ऑलरेडी इस वक्त तेल, 78 से भी नीचे चला गया डॉलर पर बैरल। कहाँ के ये जाके 120 पे था जो है ना, और सिर्फ खतरा था कि कहीं 150 या 200 पे ना पहुंच जाए। तो ऑलरेडी हम बहुत ज्यादा कमी देख रहे हैं। आने वाले दिनों में क्या होगा, और भी कमी हो सकती है। सिर्फ ये कि बीच में कुछ उतार चढ़ाव इसलिए आएंगे कि स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स जो हैं बहुत सारे मुल्कों के, जो उन्होंने एक्सपेंड किए हैं, जो उन्होंने खर्च किए हैं इस जंग की वजह से, वो दोबारा फिल करेंगे। तो शायद आर्जी तौर पे कहीं प्राइसेस थोड़ी बढ़े भी, लेकिन जो लॉन्ग टर्म ट्रेंड होगा, जो मीडियम टर्म ट्रेंड होगा, उसमें वो गिरती जाएंगी प्राइसेस। और जैसे ही ऑयल की प्राइसेस काफी गिरेंगी तो उससे ये होगा कि दुनिया में ये इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट आ रहा है वो कम होगा। तो उसमें दुनिया की जो इक्तिसादी सिचुएशन है, और खसूसन जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं पाकिस्तान जैसे, और जो एनर्जी डिफिशिएंट कंट्रीज हैं जो बाहर से एनर्जी इंपोर्ट करते हैं ज़्यादातर अपनी, उन पे बहुत ही ज़्यादा उनकी इकोनॉमीज पे एक सैलरी यानी कि बहुत ही अच्छा असर पड़ेगा उनकी इकोनॉमीज पे। तो ये बिल्कुल, इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि ये जो है ना, तेल की कीमतें भी कम होंगी और उन कीमतों कम होने से इन्फ्लेशन भी कम होगी। अच्छा, तो जौहर सलीम साहब, चूंकि ईरानी सदर पाकिस्तान के दौरे पर हैं और दौरे पर आने से पहले उन्होंने तेहरान में बात करते हुए कहा था कि इस दौरे में बहुत सारी चीज़ों पर बात होगी। उन्होंने मईशत की भी बात की थी, उन्होंने सिक्योरिटी की भी बात की थी, दिफा की भी बात की थी। तो आप समझते हैं कि मुआशी तौर पर जो बातें होंगी वो तो एक तरफ, लेकिन जो सिक्योरिटी प्लान्स हैं उन पर भी बात होगी, मजीद जो सलामती के लिए इकदाम हैं उन पर भी मजीद बात की जाएगी? जी बिल्कुल बात हो, लेकिन ये बहुत शुबे हैं। और जिस तरह मैंने कहा कि आने वाला जो सिक्योरिटी आर्किटेक्चर, जो फ्रेमवर्क है खसूसन इस खित्ते का और खलीजी ममालिक का, उसके बारे में बिल्कुल बात होगी इस वक्त, और बहुत ज़रूरी है। देखें, जब तक ईरान के दरमियान और गल्फ कंट्रीज़ के दरमियान एक रिपोर्शवन नहीं होती, ड्यूरेबल अमन कायम नहीं होगा वहाँ पे, वो स्टेबिलिटी नहीं आएगी, जो पीस एंड स्टेबिलिटी, और उसकी ज़रूरत खलीजी ममालिक को तो बहुत ही ज़्यादा है। वो इसलिए कि क्योंकि उनकी इकोनॉमीज देखें किस पे बेस्ड है, उनकी इकोनॉमीज बेस्ड है ट्रेड, इन्वेस्टमेंट और टूरिज्म पे, बहुत से जो ममालिक हैं उनमें से। तो और साथ ही साथ जो है तेल पे भी है, लेकिन तेल भी तो ट्रेड का हिस्सा है। तो उसके लिए उनको बिल्कुल एक देर पा उनको सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी चाहिए, और वो तभी आ सकती है जब उनकी ईरान से रिप्रोचमेंट होगी। और ईरान की रिप्रोचमेंट तभी होगी जब पाकिस्तान इसमें एक अहम रोल अदा करेगा, इसलिए कि जो गल्फ कंट्रीज हैं और ईरान दोनों पाकिस्तान पे बहुत एतमाद करते हैं, और ये रोल पाकिस्तान ऑलरेडी अदा कर रहा है। जिस तरह ये मुआहदा हुआ है उसमें पाकिस्तान का सबसे ज्यादा वाइटल जो है ना रोल था उसमें। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि बिल्कुल इन सारे मौजूद पे बात होगी, जो है ना ट्रेड पे भी होगी, इन्वेस्टमेंट्स पे भी होगी, डिफेंस और सिक्योरिटी कॉपरेशन पे भी होगी, काउंटर टेररिज्म पे भी होगी, और साथ ही साथ जो है ना पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट्स बढ़ाने पे भी होगी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के शोबे में ताल्लुकात बढ़ाने पे भी होगी। तो ये बड़ा मल्टी डायमेंशनल किस्म की डिस्कशंस होंगी। अच्छा जौहर सलीम साहब, अगर तो जिस तरह से सैंक्शंस की हम बात कर रहे हैं, सैंक्शंस खत्म होती हैं तो जाहिर है ईरान में स्टेबिलिटी भी आएगी, रीजनल स्टेबिलिटी के साथ साथ रीजनल कोऑपरेशन भी बढ़ेगा। आप समझते हैं कि कुछ नए ब्लॉक्स भी बन सकते हैं, और क्या लगता है कि ईरान फिर किन ब्लॉक्स का हिस्सा होगा? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि अगर पाकिस्तान के हवाले से बात करें तो पाकिस्तान तो ब्लॉक पॉलिटिक्स नहीं चाहता, और ब्लॉक पॉलिटिक्स होनी भी नहीं चाहिए। अब तो ताउन होना चाहिए। मैं तो कहूँगा कि ब्लॉक पॉलिटिक्स की बजाय हम रीजनल इंटीग्रेशन की बात करें, कि जो मुख्तलिफ खित्ते के ममालिक हैं वो आपस में अपनी इकोनॉमीज इंटीग्रेट करें, आपस में ताउन बढ़ाएं। तो मैं लफ्ज़ यूज़ करूँगा कनेक्टिविटी और इकोनॉमिक इंटीग्रेशन का। तो उसके वसी इम्कानात हैं इस वक्त, जो है वो बिल्कुल होगा। देखिए, उसमें पाकिस्तान चीन का तो ऑलरेडी स्पेक का मंसूबा है, साथ ही साथ ईरान का और चीन का भी एक मंसूबा है, $500 अरब का है, वो तो बहुत बड़ा है हमारे सीपेक के मंसूबे से भी। तो उनकी तो ये एक सह तरफा जो है ना कनेक्टिविटी के बहुत ज़्यादा इम्कानात हैं, बहुत पोटेंशियल है, उस पर बात होगी। फिर जिससे मैंने कहा पाकिस्तान, ईरान और खलीजी ममालिक
اس میں بھی ایک دیکھیں ٹرائلیٹرل میکنزمز ایسے بن سکتے ہیں جس میں سیکورٹی کوآپریشن کے علاوہ اکنامک کوآپریشن کی بات بھی ہو. تو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری گنجائش ہے اس قسم کے ملٹی لیٹرل فریم ورکس کی اور اس طرح کے تعاون بڑھنے کی. اچھا جوہر سلیم صاحب، چونکہ ہم تجارت کی بات کر رہے ہیں تو روٹس بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ایران بھی سی پیک جیسے اس طرح کے روٹس کا حصہ بن سکتا ہے؟ بالکل بن سکتا ہے. دیکھیں ایران تو اب جو ہے نا اس کی جو جیو اسٹریٹجک لوکیشن ہے وہ تو بہت ہی کنڈیوسو ہے. اگر پاکستان کے جو سینٹرل ایشیا کے لیے سارے منصوبے ہیں اور افغانستان میں دیکھیں کیونکہ امن نہیں ہے تو ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے اس میں. تو ایران جو ہے سینٹرل ایشیا کو اسی طرح سے جو ہے نا جغرافیکلی لنکڈ ہے سینٹرل ایشیا کے ساتھ. اور پھر ایران جو ہے پاکستان اور چائنا ہمسائے ہیں، اس میں بھی بہت سارا پوٹینشیل ہے. تو دیکھیں ایران کی جو ہے ایران پرشین گلف کے اوپر ہے، گلف کنٹریز کے ساتھ بھی سارا، تو اس میں کنیکٹیوٹی کی تو بہت زیادہ گنجائش ہے. جوہر سلیم صاحب، لیٹس ناٹ فرگیٹ پریز پاکستان لیڈرشپ کے پاکستان کی قیادت نے وزیر اعظم شہباز شریف بالخصوص فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب نے امریکہ اور ایران کو جو ہے وہ مذاکرات کی میز پر بھی بٹھایا. پھر ایم او یو پر ہم نے دیکھا دستخط بھی ہوئے. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سوئٹزرلینڈ میں جو ہے وہ مذاکرات کا ایک سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہوا ہے، یعنی کہ اب پروسیس جو ہے وہ باقاعدہ طور پر شروع ہو گیا. اس کے بعد ایران کے صدر نے اگر کہیں کا دورہ کیا ہے تو وہ پاکستان ہے. جی بالکل. دیکھیں پاکستانی لیڈرشپ کا جو رول رہا ہے اس سارے پروسیس میں وہ تو پوری دنیا نے اس کو جو ہے نا مانا ہے. اس کی تعریف بھی ہو رہی ہے، اس کی توصیف بھی ہو رہی ہے. بے شک امریکن لیڈرز ہوں اور دوسرے بے شمار ملکوں کی لیڈرشپ ہو، تو وہ تو جو ہے نا اس وقت ایک ایسی چیز ہے پاکستان اس کی جو کہتے ہیں نا از باسکنگ ان دی گلوری آف دیٹ. تو اب ساتھ جس چیز کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس کو ٹرانسلیٹ کریں انٹو اکنامک ڈیویڈنڈس میں. اور میں تو کہتا ہوں کہ یہ اتنی امیزنگ اپرچونٹی ہے کہ ہمیں اس کو ٹرانسلیٹ کرنا چاہیے انٹو ری برانڈنگ آف پاکستان، تاکہ پاکستان جو ہے گلوبل ٹریڈ، انویسٹمنٹ اور ٹورزم کے لوپ میں پوری طرح سے آئے. صحیح. اور جوہر صاحب، جس طرح سے ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان پاکستان میں موجود ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں دو طرفہ تعلقات میں کتنی بہتری آئے گی، کتنا بوم ملے گا اس ریلیشن شپ کو، اور معاشی اور تجارتی معاملات پاکستان اور ایران کے بڑھتے ہوئے آگے دیکھ رہے ہیں، اس کا پاکستان کو بالخصوص کتنا فائدہ ہوگا؟ دیکھیں جب اس طرح کے تعلقات بڑھتے ہیں، اور ظاہر ہے جب وہ ادھر آئے اور میں نے کہا ہے کہ اقتصادی تعاون پہ تو بہت زیادہ بات ہوگی، اور جس طرح میں نے گیس پائپ لائن کا ذکر کیا اور ٹریڈ کا ذکر کیا اور باقی شعبوں میں تعاون کی جو پوٹینشیل کا ذکر کیا، تو وہ بالکل اس پہ بات چیت بھی ہوگی. ظاہر ہے کہ اس پہ وہ سارا پھر دونوں ملک پلان بھی کریں گے اور پھر وہ انسٹیٹیوشنل لنکیجز بھی بنائی جائیں گی. تو آنے والے دنوں میں بالکل یہ تعاون بہت زیادہ بڑھے گا، خصوصاً اب کی سینکشنز لفٹ ہو رہے ہیں. اور جب یہ تعاون بڑھتا ہے تو دیکھیں اس کا فائدہ صرف پاکستان کو نہیں ہوگا، اس کا فائدہ ایران کو بھی ہوگا. یہ ون ون سچویشن ہوتی ہے، دونوں ملکوں کو فائدہ ہوگا. اور دونوں ملکوں کو سے جو فائدہ جب ہم کہتے ہیں ہوگا تو دونوں ملکوں کے عوام کا بھی فائدہ ہوگا. مثال کے طور پر پاکستان میں انرجی کی پرائسز کم ہوں گی، وہاں پہ ایران میں بے شمار جو مصنوعات ہیں ان کی قیمتیں کم ہوگی جب پاکستان سے ٹریڈ بڑھے گی. پھر ساتھ ہی ساتھ دونوں ملکوں میں جب ٹریڈ بڑھے گی تو امپلائمنٹ اپرچونٹیز بڑھیں گی، فیکٹریز اور لگیں گی، جو ہے نا جابس اور جو ہے نکلیں گے. تو ظاہر ہے کہ اس کا تو جو ہے نا اس کا امپیکٹ تو پوری آپ کی اکانومی پہ ہوتا ہے. تو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسی ون ون سچویشن ہے جو دونوں ملکوں کے لیے اس وقت اہم بھی ہے اور دونوں ملکوں کی خواہش بھی ہے. تو اور انشاءاللہ اس وزٹ سے اس میں بہت زیادہ جو معاملات اس طرف لے کے جانے میں بہت زیادہ آسانی ہوگی.